अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह। तुम सब में से बेहतर वो है, बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और उसे सिखाए। सो अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको मुबारकबाद कि आप सब और मैं हम सब यहाँ पर कुरान को सीखने और सिखाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को कामयाब करे और इसको कबूल फरमाए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम कुरान कोर्स 1 को जारी किए हुए हैं, जारी रखे हुए हैं और क्विज़ की तैयारी के लिए, दोहराई के लिए आज अभी यहाँ पर मौजूद हैं। सो ग्रामर का जो पोर्शन मुझे आपको दोहराई के लिए प्रैक्टिस करवाना है इंशाल्लाह। आई विल ट्राई कि मैं विदिन टाइम उसको मुकम्मल कर पाऊँ और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि आपको चीज़ें, बेसिक चीज़ें सब कवर हो जाएँ और अब आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ड्यूरिंग क्लास आप सब ने अपने माइक्स, अपनी वीडियोज़ को अ, उस पे पूरा फ़ोकस रखना है कि वो बन रहे हैं और आपका पूरा फ़ोकस कॉन्सेप्ट्स पर होना चाहिए। एक-एक चीज़ जो बताई जा रही है, उनसे रिलेवेंट अगर कोई आपके क्वेश्चन्स हों, अगर आपको लगे बहुत ज़रूरी है ऑन द स्पॉट पूछना तो आप पूछ सकते हैं। अदरवाइज़ आप उनको नोट करते रहें और आखिर में आप क्वेश्चन कर सकते हैं। सेकंडली हैंड रेज़ ज़रूर कीजिए अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और जो लोग बिकॉज़ ऑनलाइन क्लास में सबके लिए बोलना एक साथ अ, हर जगह पर पॉसिबल नहीं होता। सो इसलिए आप अगर किसी जगह पर माइक ऑन नहीं कर पा रहे, लेकिन आपको अपनी जगह पर रहते हुए उसको बाकायदा आवाज़ के साथ प्रैक्टिस करना है। जैसा कि आप जानते हैं, जो हमारा टीपीआई का तरीका है, टोटल फिज़िकल इंटरैक्शन, वो एक ख़ास तरीका है इस कोर्स का, जिसके ज़रिए से कोर्स को समझना और ख़ास तौर पे ग्रामर के पोर्शन को समझना इंतहाई आसान है, ठीक है? तो उस तरीके के जो रूल्स हैं, वो आप अच्छे से जानते हैं। टोटली फिज़िकली आपको इंटरैक्ट करना है, यानी आपको ऐसा नहीं कि आधी अटेंशन आपकी यहाँ हो, आधी कहीं और हो, बल्कि आपको पूरे ध्यान से सुनना है, देखना है, सोचना है, बोल कर भी प्रैक्टिस करना है, हाथों के इशारों से प्रैक्टिस करना है, सबने मिलके प्रैक्टिस करना है और पूरे दिल से अल्लाह के साथ अपनी मोहब्बत और जज़्बे के साथ इस प्रैक्टिस को करना है। इस सारी प्रैक्टिस की सूरत में टीपीआई की को अगर आप ध्यान में रखेंगे, तो आपको सारी चीज़ें इंशाल्लाह समझ में आ जाएँगी और आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी। आप देख सकते हैं जो स्क्रीन मैंने पहले से ऑन की हुई है आपके सामने, ये सबसे बेसिक चीज़ है ग्रामर की और अल्फ़ाज़ की 3 किस्में बताई जा रही हैं और हम सब जानते हैं कि हम अरबी ज़ुबान सीख रहे हैं कुरान के लिए, कुरान के लफ्ज़ों को सीख रहे हैं, कुरान की अरबी सीख रहे हैं और उसके लिए लफ्ज़, सबसे पहली चीज़ होती है लफ्ज़ समझेंगे तो जुमले समझ में आएँगे और फिर बाकी चीज़ें। सो लफ्ज़, हर वो लफ्ज़ जिसका मानी हो, जो समझ में आए उसको कलमा कहते हैं और वो 3 किस्म के हो सकते हैं, इस्म, फ़िल, हर्फ़, ठीक है? इस्म जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, किसी चीज़ के नाम को या किसी चीज़ की क्वालिटी को, सिफ़्त को कहते हैं। चाहे वो किसी की खूबी हो, चाहे किसी की ख़ामी हो, लेकिन किसी से रिलेट कर रही हो, उसको इस्म कहते हैं अरबी ज़ुबान में। और उसकी पहचान हमें ये जो आगे आप देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पर डार्क ब्लू कलर के जो इस अ, राउंड शेप के अंदर जो आपको कुछ पार्ट्स नज़र आ रहे हैं, निशानियाँ नज़र आ रही हैं, इनके ज़रिए से भी इस्म को पहचानना इंतहाई आसान होता है। आप देख सकते हैं अलिफ लाम है, तनवीन के 2 पेश, 2 ज़बर, 2 ज़ेर हैं और लफ्ज़ के आखिर में वाव, नून, या नून और अलिफ ता के ज़रिए से भी हमें इस्म की पहचान करने में आसानी हो सकती है। फ़ेल क्या होता है? फ़ेल का मतलब है कोई भी काम जो कि हो रहा हो, कोई एक्शन, ठीक है? कि काम क्या हो रहा है, जो बात आप कर रहे हैं उसमें काम क्या हो रहा है, उसको फ़ेल कहते हैं, ठीक है? हर्फ़ क्या होता है? अरबी ज़ुबान में वो सब चीज़ें जो इस्म नहीं है, फ़ेल नहीं है, वो हर्फ़ होती हैं और एक्चुअली उसकी तारीफ़ क्या होगी कि त इस्म और फ़ेल को आपस में जोड़ना पड़ता है जुमला बनाने के लिए, तो इनको जोड़ने का काम करते हैं हर्फ़, ठीक है? जैसे उर्दू में हम कहते हैं अली ने असद को मारा, तो इसमें ने और को हर्फ़ होते हैं। अगर ने और को निकाल दिया जाए, तो हमें इस्म और फ़ेल से बात समझ नहीं आएगी। सो हर्फ़ जो है वो इस्म और फ़ेल को जोड़ते हैं ताकि जुमला बन सके, राइट? अब हम आगे चलते हैं और हम इस्म के बारे में कुछ अंडरस्टैंडिंग करेंगे। इस्म जो है किसी भी चीज़ का नाम या खूबी जो भी हम बात करें, वो ख़ास
بھی ہو سکتی ہے اور کامن عام بھی ہو سکتی ہے. خاص اگر ہوگی تو ہم اس کو عربی میں کیسے پہچانیں گے؟ ہم دیکھیں گے کہ اس کے شروع میں الف اور لام موجود ہے. دا ویری سمپل اینڈ بیسک تھنگ ہم جانتے ہیں, جیسے قرآن کے ساتھ بھی ہم پڑھتے ہیں القرآن, ٹھیک ہے, اور ویسے ہم قرآن بھی پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. سو جب ہم اسے اسپیسیفائی کر کے پڑھتے ہیں تو ہم القرآن کہتے ہیں, جو کہ بہترین ہے, ٹھیک ہے. سو الف لام کی موجودگی سے پتہ چلے گا کہ یہ اسم خاص ہے, بالکل ایسے ہی جیسے انگلش میں ہم THE کا استعمال کرتے ہیں, اوکے. اسی طرح اسم عام بھی ہو سکتے ہیں, رائٹ. اور اس کی پہچان کیا ہوگی؟ جیسے کہ میں نے الف لام بتایا شروع میں, یہ اسم کے خاص ہونے کی نشانی ہے. اور اگر آخر میں دو پیش, دو زبر, دو زیر, یا آخر میں واو نون یا نون ہو, یا رائٹ, تو ہم اس کو کیا کہیں گے کہ وہ عام اسم ہے, رائٹ, وہ خاص نہیں ہے. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں, as you can see on the screen, کہ اگر ہمارے پاس ایک اسم ہے دیٹ از مسلمن, یہاں آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, رائٹ. اس کو اگر ہم نے اس کے ساتھ الف لام کو جوڑنا ہے, پلس کرنا ہے, اور مسلمن میم کے اوپر ڈیفینیٹلی دو پیش موجود ہیں. جب ہم اس کے ساتھ جوڑیں گے تو یاد رکھیے آخر میں سے تنوین کے دو پیش میں سے ایک پیش گر جائے گا, رائٹ. تو بن جائے گا المسلمو. معنی اس کا وہی ہے لیکن خاص اور عام کا فرق ہے, ٹھیک ہے, مسلمان مرد کے لیے. اور اگر ایک سے زیادہ مسلمان مرد ہوں, ہمیں اس کی جمع کرنی ہو, تو آپ پہلے سے جانتے ہیں کہ ہم واو نون اور یا نون کا اضافہ کرتے ہیں. واو نون کا اضافہ تب ہوگا جب واحد میں آخر میں پیش موجود ہوگا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پیش ہے تو ہم نے واو نون کا اضافہ کیا. المسلموں سے المسلمون اور المسلمون, سادگی کے لیے ہم اس کو ایسے پڑھ سکتے ہیں. اور دیکھیں کہ اگر ہم سیکنڈ لفظ پر آتے ہیں, اسم پر, یہاں پر مسلمن ہے, اس کا معنی وہی ہے, ایک مسلمان مرد, لیکن اس کے ساتھ ال آ گیا, میم کے دو زبر میں سے ایک زبر گر گئی. المسلمن نہیں ہوگا, کبھی نہیں ہوگا. ال کے ساتھ کبھی بھی دو پیش, دو زبر, دو زیر نہیں آئیں گے, اس بات کو یاد رکھیے. تو کیا بن جائے گا؟ المسلمہ. اور جب آخر میں زبر یا زیر ہو, یہ دو لفظ آپ دیکھ سکتے ہیں, تو ہم اس کے ساتھ واو نون کا اضافہ نہیں کرتے بلکہ ہم یا نون کا اضافہ کرتے ہیں. تو ہم یہاں بالکل کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں, المسلموں سے المسلمون, المسلمہ سے المسلمین, اور المسلمی سے بھی المسلمین, ٹھیک ہے. بالکل ایسے ہی جیسے انگلش میں ہم آرٹیکلز میں آ مطلب اے اور د ایک ساتھ نہیں لگاتے, ٹھیک ہے, اسی طرح ال اور دو پیش, دو زبر, دو زیر بھی ایک ساتھ نہیں آتے. دو نئے لفظ جو ہم پہلے سے سیکھ چکے ہیں, دہرائی کر رہے ہیں, وہ کیا ہمیں ریوائز کرنے ہیں؟ حل شروع میں آتا ہے کسی بھی عربی کے جملے کے تو پتہ چل جائے گا کہ یہ سوالیہ جملہ ہے, سوال کیا جا رہا ہے. نعم کا مطلب ہے ہاں, جی ہاں, ٹھیک ہے, رائٹ. یہ جو ٹیبل ہے یہ بہت ہی مین ٹیبل ہے اس کورس کے ساتھ گرامر کو شروع کرنے کے لیے. ضمائر کا ٹیبل ہے, آپ سب جانتے ہیں کہ ناؤن کسی چیز کا نام ہوتا ہے, اور نام کی جگہ جو لفظ استعمال ہوں ان کو پروناؤن کہتے ہیں, اور یہاں ان کو اردو میں ضمیریں کہتے ہیں, اردو میں یا عربی میں ہم اس کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں. تو یہ جو ضمیریں ہیں آپ کے سامنے 6 الفاظ موجود ہیں, اور ان کی پریکٹس ہم آلریڈی کر چکے ہیں بہت بار. میں چاہوں گی آپ میں سے کوئی پریکٹس کرے تو پلیز جلدی سے ہینڈ ریز کر لیجیے. جی, آپ میں سے کوئی پریکٹس کرے گا اس ٹیبل کی؟ سسٹر ناہید آصف, پلیز مائک آن کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہوا وہ, ہم وہ سب, انتا آپ, انا میں, انتم آپ سب, نحنو ہم سب. جزاک اللہ سسٹر, بالکل آپ نے اچھے سے اس کو پریکٹس کیا ہے. تو یہ 6 لفظ اگر ہمیں سمجھ میں آ جائیں کہ اس میں 3 واحد ہیں, اس میں 3 جمع ہیں, اور 3 طرح کی بات ہو رہی ہے. ایک تو ان کی بات ہو رہی ہے جو موجود نہیں, وہ سب, ہوا ہم. ایک اگر کوئی ہمارے سامنے ہے اور ہم سے بات چیت کر رہے ہیں تو بات ہو رہی ہے کہ آپ اور میں. اور اگر اسی کو جمع میں لے جائیں کہ سامنے والے بھی زیادہ ہیں تو ہم کہیں گے آپ سب, اور اگر ہم زیادہ ہیں مطلب میں, میرے ساتھ اور بھی لوگ ہیں, تو ہم کہیں گے ہم سب. تو 3 طرح کی بات ہو رہی ہے, اس شخص کی جو موجود نہیں, اس کی جو سامنے ہے, اور اپنی, ٹھیک ہے. تو ان بیسک چیزوں کو سمجھیں اور ان پراپر اشاروں کو سمجھ لیں, تو جو جتنے بھی آگے ٹیبلز آنے والے ہیں وہ سمجھنا بہت آسان ہو جائے گا. تو اس کی پریکٹس بہت اچھے سے کر لیں تاکہ اس کو آپ کبھی بھی دہرانا چاہیں تو آپ کو ریویژن کی ضرورت نہ پڑے. یہ فرسٹ ٹیبل اتنا اچھا آنا چاہیے. اب دیکھیے ہم نے صرف تھوڑے سے ورڈ سیکھے ہیں,
ان کو جوڑ کر الحمدللہ اتنا آسان ہے عربی سیکھنا کہ ہم کچھ بول چال کے جملے بنا سکتے ہیں. تو آپ میں سے کون یہاں پر اس میں میرے ساتھ ان کو پریکٹس کرے گا؟ پلیز اپنا ہینڈ ریز کیجیے. سوال جو پہلا موجود ہے یو آلریڈی نو. اشارات بہت ضروری ہیں, اشاروں سے آپ پریکٹس کریں گے. حل ہوا مسلم, کیا وہ مسلمان مرد ہے؟ سسٹر عصمت سعید آپ مائک آن کر لیجیے. جی. هل هو مسلم؟ نعم هو مسلم. هل Right. هم جی هل هم مسلمون؟ نعم هم مسلمون. وأنت مسلم؟ نعم أنا مسلم. وأنتم مسلمون؟ نعم نحن مسلمون. جزاک اللہ خیر. دھیان رکھیے شروع میں حل کا لفظ ہے, کوشچن کے لیے حل. حل کا لفظ ہے. آپ نے اس کو شاید سارے اسٹیٹمنٹس میں نہیں پڑھا, اینڈ ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی پریکٹس کی ہے. اینڈ یو آلریڈی نو, معنی آپ جانتے ہیں. جب آپ بہت اچھی پریکٹس کر جی. چکے ہوتے ہیں تو الحمدللہ اردو پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے, کیونکہ اشاروں کی مدد سے ہمیں ہیلپ مل جاتی ہے کہ کس کا معنی کیا ہے. اب ایک اور لفظ میں آپ کو بتا رہی ہوں, دیٹ از من. من کا مطلب ہے کون. ٹھیک ہے, رائٹ. یہ بھی ڈیفینیٹلی پتا چل رہا ہے مانی سے ہی کہ یہ کوئی کوشچن بنانے کے کام آئے گا. سو ہو از ریڈی ہیئر؟ اس کو پریکٹس کرنے کے لیے کون آپ میں سے تیار ہے ابھی؟ ویری ایزی. من ہوا, کون ہے وہ؟ کوئی اور کوئی بھی اویلیبل نہیں؟ چلیے سسٹر ناہید. ویری گڈ جی سسٹر ناہید, پریکٹس. من ہوا ہوا مسلم. من ہم مسلمون. من انت انا مسلم. من انتم نحن مسلمون. جزاک اللہ, ماشاء اللہ. دلچسپ عربی. اب یہ دیکھیں کہ کتنے انگلش میں ورڈز ہمیں ورڈز اور ان کے معنی سیکھنے کے لیے کتنے مطلب ایک ایک لفظ کے اسپیلنگ سیکھنے ہوتے ہیں اور کتنی چیزیں ہوتی ہیں عربی میں. تو اگر ہم تھوڑا غور کریں تو چیزیں انتہائی آسان ہے. آپ دیکھیں صرف ایک حرف واو ہے, اس پر زبر ہے, فا پر زبر ہے, حمزہ پر زبر ہے. تو آپ دیکھیں اس کی مدد سے ہی پورے ہمیں لفظ مل رہے ہیں. تو یہ کتنا امیزنگ ہے نا. تو یہ تین آپ جو لفظ آپ کو دکھائے جا رہے ہیں, یہ پورے لفظ ہیں, ان کو حرف کنسیڈر کر ہی نہیں سکتے کیونکہ ان کے معنی موجود ہیں. ٹھیک ہے. سو وا کا مطلب ہے اور, فا کا مطلب ہے پس, تو کیا, تو لہذا, اس طرح کے معنی ہو سکتے ہیں. آ کا مطلب ہے کیا. ٹھیک ہے. سو ہم ان کو اب مزید سینٹینسز میں اور ٹیبلز میں پریکٹس کرتے ہیں. ابھی ہم نے جو ٹیبل پڑھا تھا وہ تھا ضمائر کا ٹیبل, ضمائر منفصلہ. ٹھیک ہے. ہوا, ہم, انتا, انا, انتم, نحن. اگر ہم اس کے ساتھ وا کو جوڑ دیں تو ٹیبل کیا بنے گا؟ سسٹر اسما خان پریکٹس کر رہی ہیں. جی سسٹر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وہوا اور وہ, وہم اور وہ سب, وانتا اور آپ, وانا اور میں, وانتم اور آپ سب, ونحن اور, جزاک اللہ. اور ہم سب. جزاک اللہ خیر, ماشاء اللہ. سو دیکھیں صرف وا ہمیں ملا اور وا کے ساتھ ہم نے جوڑ دیا ضمائر کے ٹیبل کو. تو وہ ضمائر کا ایک ٹیبل کتنا کام آ رہا ہے کتنی جگہوں پر. اب ہم فا کو یہاں جوڑیں گے تو پریکٹس کر رہے ہیں یہاں سسٹر سمرا یعقوب. جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, شروع کیجیے. پس وہ, فہم پس وہ سب, فانتا اور پس آپ, فانا پس میں, فانتم پس آپ سب, فنحن پس ہم سب. رائٹ, اوکے, رائٹ, دیٹس رائٹ. آپ نے اردو کو پہلے پڑھا ہے, اٹس فائن, ماشاء اللہ, اٹ واز اے گڈ پریکٹس. اوکے جی. نیکسٹ ہمارے پاس ٹیبل ہے ضمائر متصلہ. ٹھیک ہے. ہم نے اس میں پڑھا تھا وہ ایک مرد کے لیے, تو یہاں ہو جائے گا اس کا, یعنی اس مرد جس کی ہم نے بات کی تھی ضمائر میں, اس کے ساتھ کوئی چیز ہم نے اس کی ملکیت میں بتانی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے کہا تھا ہم. ٹھیک ہے. وہ سب, تو یہاں ہم کہہ رہے ہیں ان سب کی کوئی چیز یہاں ذکر ہوگی. ٹھیک ہے. پھر ہم نے پڑھا تھا انتا آپ, تو یہاں ہم کہیں گے کا, یعنی آپ کی کیا چیز وہ ہم ابھی بتائیں گے. تو یہ اس طرح سے ضمائر متصلہ کا جو ٹیبل ہے یہ ضمائر کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اس کو سمجھنا انتہائی آسان ہے اگر ہمیں ضمائر منفصلہ یعنی پہلا ٹیبل آتا ہے. سو یہ ٹیبل ہمارے سامنے ہے اور اس میں کلیئر پتا چل رہا ہے بلینکس, خالی جگہیں چھوڑی ہوئی ہیں, مطلب ہمیں یہاں کچھ نہ کچھ لگانا پڑے گا, تب سمجھ آئے گا کہ یہ جن لوگوں کی بات ہو رہی ہے ان کی ملکیت میں کیا چیز ہے, یہاں کیا چیز متصل کی جائے, کیا چیز جوڑی جائے, کیا چیز اٹیچ کی جائے. ٹھیک ہے. اور ان کو اتنا میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ان ٹکڑوں کو انڈر اسٹیمیٹ مت کریں. یہ جو ٹکڑے آپ کو 6 لگ رہے ہیں نا, یہ قرآن کی تقریباً ہر لائن میں آتے ہیں. تو ایک ایک چیز, ایک ایک نقطہ, ایک ایک پیش زبر زیر کو ویلیو دیں جبکہ ہم قرآن سیکھ رہے ہیں.
इंशाल्लाह अल्लाह ताला में तौफीक अता फरमाए। मैं यहाँ चाहूंगी कि हम पहली प्रैक्टिस ही इस्म को जोड़कर करते हैं, तो यहाँ हम इस्म लगाएंगे रब। रब को अगर हम इस टेबल से जोड़ेंगे तो प्रैक्टिस क्या होगी मुझे बताएंगी सिस्टर नाहिद। जी सिस्टर नाहिद। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सबका रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बना हमारा रब। रब्बुना, राइट, रब्बुना। जी अच्छा, एक चीज आप सब बहुत ध्यान से सुन लें। जैसा कि यहाँ हम देख रहे हैं ज़माइर मुत्तसिला में जो पहले दो अल्फाज हैं हु और हुम, इसकी जगह इसी तरह से ही और हिम भी हो सकता है। इसमें कोई परेशानी की, कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है कि वो क्यों हो गया, राइट। जैसे हमने हु हुम पढ़ा वैसे ही हिम भी हो सकता है, लेकिन जो नीचे के चार लफ्ज हैं वो इसी तरह रहेंगे, ठीक है। अकॉर्डिंग टू मतलब प्रोनाउंसिएशन होती है, तलफ्फुज होता है अरबी का, तो जहां पर हमें लगेगा ही और हिम पढ़ना है हम ही और हिम पढ़ेंगे, तो इसमें कोई कंफ्यूजन हमें नहीं होनी चाहिए, राइट। अब हमारे पास मौजूद हैं कुछ हरूफ की बात हो रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर और हरफ जर हैं ये प्रपोजिशंस बी, फी और आला। बी का मानी है से, और इसकी एग्जाम्पल हमें पता है बिस्मिल्लाह। फी में और एग्जाम्पल फी सबीलिल्लाह। अला पर और अस्सलाम वालेकुम, तो ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़माइर मुत्तसिला के साथ इन तीनों को बारी बारी जोड़कर हम टेबल बना सकते हैं। इससे पहले कि मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड दिखाऊं, मैं चाहूंगी कि आप खुद से इस स्लाइड को देखते हुए इसको प्रैक्टिस करें। एंड आई एम सीइंग हियर, आई एम वाचिंग कि सिस्टर समरा याकूब ने हैंड रेज किया है। जी सिस्टर प्लीज आप बी का टेबल बनाइए ज़माइर मुत्तसिला के साथ। बिही उससे, बिहिम उन सबसे, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सबसे, बिना हम सबसे। जज़ाकिल्लाह, माशाल्लाह। नेक्स्ट टेबल है हमारा फी के साथ हम ज़माइर मुत्तसिला को जोड़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही मानी करेंगे। सो अभी मैं सिर्फ सिस्टर समरा और सिस्टर नाहिद को एक्टिव देख रही हूँ। सिस्टर अस्मा जी आप बताइए, टेबल बताइए। फीही इसमें, फीहिम उन सब में, फीका आप में, फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जज़ाकिल्लाह, माशाल्लाह। सिस्टर हफ्सा को मैंने अभी फर्स्ट टाइम देखा है। सिस्टर आप मुझे आला का टेबल सुनाएंगी ज़माइर मुत्तसिला के साथ मुत्तसिल करके। जी जी सिस्टर हफ्सा मजीद, आप अपना माइक ऑन कीजिए। सिस्टर हफ्सा मजीद। अस्सलाम जी वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर। जज़ाकिल्लाह खैर, माशाल्लाह। इतनी जबरदस्त प्रैक्टिस आप सबने की है, जबकि मैंने आपको अटैच्ड टेबल दिखाई भी नहीं। इसका मतलब है आपकी प्रैक्टिस माशाल्लाह बहुत अच्छी है, और इनकी मदद से आप ऊपर देख सकते हैं नंबर कि आपको कुरान के कितने वर्ड्स की अंडरस्टैंडिंग हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं कि आपने टेबल्स बिल्कुल ठीक सुनाए हैं। नाउ यू कैन सी हमने सीखा रब्बुहु, और यहाँ पर अगर फीमेल के लिए होगा तो हम हु की जगह हा इस्तेमाल करेंगे। ये हम पहले से जान चुके हैं कि दाएं हाथ का इशारा हम इस कोर्स के ग्रामर के रूल्स के मुताबिक दाएं हाथ का इशारा हम उस टेबल के लिए करेंगे जो किसी मर्द के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। और अगर किसी खातून की बात होगी, फीमेल की बात होगी, तो हम बाएं हाथ का इशारा करेंगे। तो अगर हु उसका मर्द के लिए है तो हा उसकी औरत के लिए होगा, ठीक है। सो इस तरह से बिल्कुल सिंपल है कि अगर हम कहेंगे उस मर्द का रब, तो हम दाएं हाथ से इशारा करेंगे रब्बुहु। उस औरत का रब, बाएं हाथ का इशारा रब्बुहा, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ लिखा है रब्बिही रब्बिहा, सो दिस इज वेरी अंडरस्टूड। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ही और हिम भी यूज हो सकता है, तो ये उसी के अकॉर्डिंग है, तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। अगर रब्बी है तो उसके साथ ही आएगा, ठीक है। सो दिस इज वेरी सिंपल। आप सब आई होप कि आप मेरे साथ प्रैक्टिस कर रहे होंगे इशारों से। बिही बिहा, ठीक है, उस मर्द से, उस औरत से। फीही फीहा, उस मर्द में या उस औरत में। अलैहि अलैहा, उस मर्द पर, उस औरत पर, राइट।
So this is very simple. इशारों की मदद से करें, मैंने शुरू में बताया था. टोटल फिजिकल इंटरेक्शन से करेंगे तो कैसे हो सकता है बात समझना है, मैक्सिमम आपको समझ आ जाएगी. ठीक है, ये देख सकते हैं आप, यही वर्ड जो छोटे छोटे अल्फाज सीखे हैं, इनको मिलाकर हम बहुत सीख चुके हैं. जी सिस्टर, आप कुछ कहना चाह रही? जी, आप बैक स्लाइड करेंगी एक सेकेंड. मैंने बीहा, मैंने सॉरी मैं भूल गई हूँ एक चीज, जैसे कि ये पूछिए. यहाँ पे जैसे हुम आ गया है तो उसमें किस तरह करेंगे मोनस के लिए? देखिए वो हमारा क्योंकि अभी कोर्स का हिस्सा नहीं है तो हम उस पर अभी बात नहीं कर सकते. हाँ, जो चीजें ठीक, हमारे पास स्पेसिफाई की गई है ना, मखसूस हैं, अगर हम उनको छोड़कर अगली चीजों पे जाएंगे तो हम कंफ्यूज होंगे. और अभी तो वैसे भी हम दोहराई कर रहे हैं. ठीक है, इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, आप अगले कोर्सेज का हिस्सा बने, सब पता चल जाएगा. पेशेंस के साथ स्टेप बाय स्टेप समझेंगी तो चीजें स्ट्रॉन्ग आपको समझ में आएंगी. ठीक है सिस्टर, जज़ाकल्लाह. ओके जी, ये देखिए हलिल्लाहु रहीमन बिही, ये सारे लफ्ज देखा जाए तो ये छोटे छोटे लफ्ज हमने सीखे हैं, लेकिन उनको मिलाकर एक प्रॉपर जुमला हमने बना लिया. अल्हम्दुलिल्लाह, कितना आसान है. तो क्या है हलिल्लाहु, क्या अल्लाह रहीमन, रहम करने वाला है, बिही, उस पर. ठीक है, तो हम क्या कह रहे हैं, नाम अल्लाहु रहीमन बिही, जी हाँ अल्लाह उस पर मेहरबान है. सिस्टर नाहिद आसिफ बताएंगी, कुछ पूछना चाह रही है. जी सिस्टर, सिस्टर नाहिद आसिफ, आप कुछ कहना चाह रही? नहीं सॉरी, मैं इट्स ओके, नो इश्यूज. इसी तरह हलिल्लाहु रहीमन बिहिम, क्या अल्लाह उन पर मेहरबान है, तो हम कहेंगे नाम अल्लाहु रहीमन बिहिम, जी हाँ अल्लाह उन सब पर मेहरबान है. ठीक है, सो दिस इज वेरी सिंपल. इसी तरह कुछ और जुमले बन गए हैं. खैर का लफ्ज एक हमने इसके साथ अगर जोड़ा है इसम, तो क्या बना, हल क्या, फी, उसमें, फी, ही, ये सब टुकड़े अगर हम करें तो हम अभी भी सीख चुके हैं. और खैर किसी भी खैर को कहते हैं, भली चीज को, अच्छी चीज को कहते हैं. क्या उस चीज में भलाई है, नाम फी ही खैर, जी हाँ उस चीज में भलाई है. हल फीहिम खैर, क्या उन सब चीजों में, उन सब में भलाई है, नाम फीहिम खैर, जी हाँ उन सब में भलाई है. दिस इज वेरी सिंपल. ठीक है, यहाँ माँ का मानी नहीं, याद रखना है आपने. माँ के वैसे 3 मानी होते हैं, आपको बता देती हूँ. कुछ चीजें आप समझ भी चुके होंगे, कुछ आगे भी अभी इस कोर्स में सीखेंगे. 3 मानी होते हैं. यहाँ पर जो मानी हम कंसीडर कर रहे हैं ना, जो हमें कंसीडर करना है, जो माँ का एक मानी है, वो है नहीं, किसी चीज की नफी करने के लिए. हल अलैहि दैन, दीन नहीं है ये, याद रखिए, दैन है. क्या उस पर कर्ज है, दैन का मतलब होता है कर्ज. दीन तो हमारा दीन इस्लाम है ना, तो नफी करने के लिए माँ का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है. माँ का मतलब होता है नहीं. ठीक है, क्योंकि कर्ज लेना और उसके चक्कर में फंसना अच्छी बात नहीं, तो यहाँ हम नफी का जुमला बनाते हैं. माँ अलैहि दैन, नहीं है उस पर कर्ज, या नहीं उस पर कर्ज नहीं है. ठीक है, हल अलैहिम दैन, क्या उन सब पर कर्ज है, माँ अलैहिम दैन, उन पर कर्ज नहीं है. राइट. अच्छा, एक चीज मेरे जहन में आ रही है, मैं आपसे शेयर करना चाहूंगी. देखिए ये बहुत जरूरी होता है कि कुरान को ठहर ठहर कर तवज्जो से पढ़ा जाए. यहाँ देख सकते हैं आपके दाल के ऊपर जबर लगाने से मानी कर्ज है, और नीचे जेर लगाने से दीन, बिल्कुल हमारा दीन इस्लाम, निजाम जिंदगी जो है वो बन जाता है. तो देखें कि कितना बड़ा फर्क आ जाता है अगर हमारी मिस्टेक ऐसी हो जिससे जबर जेर में फर्क आ जाए. तो ये बताना ये चाहूंगी, जो हम लोगों में एक कॉन्सेप्ट है ना कि तेजी से पढ़ें, जल्दी जल्दी पढ़ें, खत्म करें कुरान, ऐसा कुछ भी जो है वो पसंद नहीं किया जाता, और ये राइट वे भी नहीं है. ठीक है, हर चीज का हक अदा करें. ऐसा ना हो कि हम तिलावत कर रहे हो, रिसाइट कर रहे हो, लेकिन उसमें हमारी लापरवाही से बहुत बड़ी गलती हो जाए. ठीक है, ओके जी. हुरूफ हमारे सामने है स्क्रीन पर. जैसा कि मैं शुरू में बता चुकी हूँ कि इस्म और फेल के अलावा हर चीज हर्फ होती है. सिस्टर रबिया जलील कुछ पूछना चाह रही है. जी सिस्टर, सिस्टर रबिया, सिस्टर रबिया आप कुछ पूछना चाह रही हैं? आई थिंक इट वाज बाय मिस्टेक. ओके जी. इस्म और फेल के अलावा जो भी अल्फाज इस्तेमाल होते हैं अरबी में, उनको हुरूफ कहा जाता है. यहाँ पर आपको एक्चुअली 3 हुरूफ नजर आ रहे हैं, लेकिन आप शायद मेरी बात से एग्री ना करें, क्योंकि आपको एक्चुअली 4 हुरूफ नजर आ रहे हैं. ला और ली दोनों जो है वो ऑलमोस्ट सेम सेम मानों में इस्तेमाल होते हैं. यहाँ पर उनके और भी मानी है, लेकिन यहाँ पर जो हमें याद करने की जरूरत है वो है लिए. ठीक है, ला भी और ली भी. जैसे मैंने आपको बताया, हु, हम, ही, हिम इस्तेमाल होता है डिफरेंट जगहों की मुनासबत से. इसी तरह ला और ली डिफरेंट जगहों की मुनासबत से इस्तेमाल होता है, लेकिन उसका मानी है लिए. मिन का मानी है से. ठीक है, और अन का मानी भी से है. उसकी कंडीशन जरा डिफरेंट होती है. जैसे किसी के बारे में कोई बात की जा रही हो तो उसके लिए अन इस्तेमाल होता है, लेकिन आपको विद द पैसेज ऑफ टाइम खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि इसका यूज कहाँ होता है. राइट. ओके जी. तीनों हुरूफ आपके सामने अभी स्क्रीन पर हैं. उनके मानी भी हैं, उनकी मिसालें भी हैं. और आप जानते हैं कि मिसालें इसलिए होती हैं ताकि आपको मानी लफ्ज का याद रहे. लफ्ज का मानी याद आने में और याद रखने में हमें मिसालें
مدد دیتی ہیں. لی کا مطلب ہے لیے, اور ہم سورہ فاتحہ میں پڑھ چکے ہیں الحمدللہ, تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے. تو ہمیں یاد آ جائے گا. من کا معنی اگر یاد نہ آ رہا ہو تو ہم اگزامپل سوچیں گے, وہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان, اور اس میں ہم سوچیں گے معنی کیا تھا, میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان سے. تو یاد آ جائے گا کہ من کا معنی سے ہے. ان کا معنی بھول جائے تو ہم اگزامپل سوچیں گے رضی اللہ عنہ, اللہ راضی ہوا ان سے, اس سے. ٹھیک ہے, یہ میم آپ کی آواز نہیں صحیح آ رہی بیٹا. میری آواز آپ کو صاف نہیں آ رہی؟ کلیئر ہے, کلیئر ہے اگر سسٹر, کوئی اور بھی کنٹینیو. اوکے فائن, میں ایم ٹرائنگ کہ کوئی پرابلم نہ ہو. رائٹ, رضی اللہ عنہ, تو آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا مطلب ہے سے. ٹھیک ہے, اوکے جی. بالکل اسی طرح جیسے ہم نے ابھی کچھ حروف کو جوڑ کر ضمائر متصلہ کی ٹیبلز پڑھے ہیں, ابھی ہم یہ جو 3 ہیں ان کو ہم جوڑ کر ٹیبلز پڑھیں گے. تو آپ نے یہاں دیکھ لیا, بٹ میں چاہوں گی آپ زبانی اس کو پریکٹس کریں. سسٹر سمرا, آپ لی کا ٹیبل پڑھیں گے ضمائر متصلہ کے ساتھ, جبکہ میں آپ کو اسکرین پر شو نہیں کر رہی, تو آپ کوشش کیجیے. جی اوکے میم. لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہم سب کے لیے. جزاک اللہ خیر, ماشاء اللہ. من کا ٹیبل پڑھے ہیں بردر محمد داؤد. جی من. منہو اس سے, منہم ان سب سے, من کا آپ سے, منی مجھ سے, منکم آپ سب سے, منا ہم سب سے. جزاک اللہ, ماشاء اللہ. ان کا ٹیبل پڑھنے کے لیے ہم یہاں پر موقع دیتے ہیں مسز فائزہ کو. پلیز اپنا مائک آن کیجیے. السلام علیکم. انہو جی وعلیکم السلام. انہو ان سے, انہم آپ ان سب سے, ان کا آپ سے, انا انی انی. مجھ سے, جی انکم آپ سب سے, انا ہم سب سے. جی رائٹ رائٹ رائٹ, جزاک اللہ خیر. آپ دیکھ لیجیے, آپ نے جو ٹیبلز پڑھے ہیں, لہو لہم, لکا لی, لکم لنا, منہو منہم, من کا منی, منکم منا, عنہو عنہم, ان کا انی, انکم انا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. آپ بہت اچھے سے پریکٹس کر رہے ہیں. تو یہاں کچھ اور بول چال کے جملے ہم دیکھ سکتے ہیں, جو ایک دم سے دیکھیں تو شاید آپ کو لگے کہ یہ کیا ہے, لیکن جب آپ غور کریں گے تو دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں ہم ابھی پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے, حمزہ زبر اگر آ جاتا ہے تو وہ کیا کوشچن کا معنی دیتا ہے, سوال بنا دیتا ہے. ہاذا یہ لہو اس کے لیے. ٹھیک ہے, سو یہ کیا ہے, ہاذا لہو, کیا یہ اس کے لیے ہے. اس کو پریکٹس کون کرے گا؟ مسز فائزہ آپ ہی پریکٹس کیجیے اگر آپ اگری ہیں. جی سسٹر. فائزہ چلیں, یہ میں کرواتی ہوں, ہم آگے چلتے ہیں. جی جی پریکٹس کیجیے. احاذا لہو, نعم حاذا لہو, احاذا لہو, کیا یہ اس کے ترجمہ مت لیے کیجیے, ترجمہ مت کیجیے, صرف عربی میں پڑھیے. احاذا لہو, نعم حاذا لہو, احاذا لہم, نعم حاذا لہم, احاذا لکا, نعم حاذا لی, احاذا لکم, نعم حاذا لنا. جزاک اللہ خیر. جی ٹھیک ہے, رائٹ. آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے پڑھا تھا مذکر کے لیے ہوا وہ ایک مرد, تو خاتون کے لیے ہوگا ہیا وہ ایک عورت, بائیں ہاتھ کا اشارہ ہوگا. اور ہم نے پڑھا تھا ہوا مسلم وہ ایک مسلمان مرد ہے, تو خاتون کے لیے دس از ویری سمپل کہ مسلم جو بھی مرد کے لیے واحد کا لفظ استعمال ہو رہا ہے اس کے آگے گول تا کا اضافہ کر دیں گے تو بن جائے گا مسلم سے مسلمہ, مومن سے مومنہ, صالح سے صالحہ. اسی کے اکارڈنگ ہم ہوا اور ہیا کو لگائیں گے اکارڈنگلی, تو معنی بنے گا وہ ایک مسلمان مرد ہے, وہ ایک مسلمان عورت ہے, اینڈ سو آن, یو کین سی اٹ. اسی طرح مذکر سے مؤنث اگر ہم بنائیں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں, اگر ہمیں کہنا ہے اس مرد کا رب تو ہم کہیں گے ربہ, اور اگر کہیں گے خاتون کے لیے تو کہیں گے ربہ. اسی طرح دینہ, دینہا, کتابہ, کتابہا, رسولہ, رسولہا, اسمہ, اسمہا. دس از ویری سمپل. اور مؤنث اگر ہم بنائیں گے, مؤنث کی جمع بنائیں گے, تو میں نے آپ کو جیسا کہ بتایا کہ مؤنث کے آخر میں گول تا ہوتی ہے, تو جمع بنانے کے لیے تا کو ہٹا دیا جائے گا, الف تا کا اضافہ ہوگا. جیسے مسلمہ سے مسلمان, سوری مسلمہ سے مسلمان, رائٹ. لیکن آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر آخر میں اگر ہمیں آخری حرف کے اوپر دو پیش نظر آ رہے ہیں, یہاں پر
यहाँ पर भी दो पेश है तो इसलिए यहाँ पर भी दो पेश आएंगे. ये बिल्कुल सिंपल सी बात है, आप इसको अंडरस्टैंड कर लीजिए. लेकिन अगर यहाँ आप देख सकते हैं कि मुस्लिमा के आखिर में अगर दो जबर है या नीचे दो जेर हैं, तो आखिर में दो जेर आएंगे. ये इंपॉर्टेंट चीज है, आप इसको देख लीजिए. सेम लाइक मोमिना से मोमिनात है, सालिहा से सालिहात है, और पेश आखिर में आप देख सकते हैं अगर यहाँ है तो यहाँ पेश रहेगी, और अगर आखिर में दो जबर दो जेर है तो जमा बनाते हुए आखिर में दो जेर होगी. इस बात को याद रखिए. माँ का एक मानी मैंने आपको कुछ टाइम पहले नहीं बताया था, एक मानी क्या भी है, क्वेश्चन के लिए भी इस्तेमाल होता है. ये आपको एक टेबल यहाँ पर नजर आ रहा है, इसको प्रैक्टिस कर लेते हैं. सिस्टर अस्मा, आपने हैंड रेज किया, आप प्लीज इसको प्रैक्टिस कीजिए. मा दीनुहु, उसका दीन क्या है, या क्या है उसका दीन? जी सिस्टर अस्मा. मैम मुझे आपसे क्वेश्चन पूछना था लास्ट स्लाइड का, अगर आप जी. बैक कर पूछिए, प्लीज पूछिए. इससे पीछे वाला जो आपने, हाँ ये मुजक्कर इसमें जी प्लीज नहीं पूछिए. मुजक्कर मुअन्नस का जो आपने अभी किया ना, इसके बाद वाला. ये वाला नो मैम, अभी लास्ट वाला जो आपका गुजरा ना, हिया मुस्लिम वो मैम ये आंसर वाला क्वेश्चन बाद में ले लीजिएगा, टाइम शॉर्ट है, बाद में करेंगे. जब आंसर क्वेश्चन का सेशन नहीं होगा नहीं, मैं ये हाँ वाला मैं ये ये वाला आप इसको स्टॉप कीजिए. जल्दी से पूछिए प्लीज, जल्दी पूछिए, टाइम नहीं है. मैं इसमें आपने जो देखे ना पीछे वाली स्लाइड में, जो आपने दो ता के ऊपर दो जबर है, तो उसके जमा में जो है वो ता के नीचे दो जेर आ रही है. वो थोड़ी सी मुझे कंफ्यूजन हो रही है कि ऊपर वाले में तो सेम ही है, लेकिन नीचे वाले में कंफ्यूजन हो रही है कि वो देखिए आप डिफरेंट. आप किस स्लाइड की बात कर रही हैं जो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ? ये तो हुआ और हिया की स्लाइड है. नहीं, इसके बाद वाली है जो आपने सौलिहात वाली है. नहीं, इसके बाद वाली जो आपने कहा, हाँ ये वाली. जी जी, आप जल्दी से बताइए मुझे प्लीज, टाइम क्योंकि ओवर हो चुका है. जल्दी से ये बताइए. आपने मोमिना में है ना, मोमिना में ऊपर दो जबर है और नीचे दो ओके जेर है. ये डिफरेंट जी, थोड़ा सा है, इसलिए मैंने कहा तो मैं आपसे आपको पूछ यही लूं. तो बता रही हूँ. जी जी, आप जरा ध्यान से सुनिए, मैं यही बता रही हूँ कि ये मुमकिन है कि आखिर में दो पेश हो सकते हैं तो जमा बनाते हुए दो पेश होंगे, और बिल्कुल मुमकिन है कि आखिर में दो जबर भी हो सकते हैं, दो जेर भी. दोनों सूरतों में आप जमा बनाते हुए आखिर में दो जेर लगाएंगे. आर यू गेटिंग दिस? ये बिल्कुल ठीक है. करेक्ट है, इसमें मिस्टेक नहीं है. जी जी, जी जी ये बिल्कुल यस. करेक्ट है. ओके, तो मैं आपको बता रही थी, अभी टाइम क्योंकि नहीं है मैं जल्दी से बता देती हूँ खुद से, आपको मैं शामिल नहीं करूंगी अभी. मा दीनुहु, क्या है उसका दीन? दीनुहुल इस्लाम, उसका दीन इस्लाम है. मा दीनुहुम, क्या है उन सब का दीन? दीनुहुमुल इस्लाम, उन सब का दीन इस्लाम है. मा दीनु का, क्या है आपका दीन? दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है. मा दीनुकुम, क्या है आप सबका दीन? दीनुन अल इस्लाम, हम सबका दीन इस्लाम है. और ये आपको लास्ट में मैं बता देती हूँ, प्रैक्टिस के लिए हम इसको भी देख लेते हैं. जैसे कि हम बोलचाल कर रहे हैं, अगर दो लोग आपस में बात कर रहे हैं तो क्या कहेंगे? किताबू का, आपकी किताब. किताबी, मेरी किताब. कलमु का, आपका कलम. कलमी, सॉरी, कलमु का, आपका कलम. कलमी, मेरा कलम. साअतु का, आपकी घड़ी. साअती, मेरी घड़ी. जवालु का, आपका मोबाइल. जवाली, मेरा मोबाइल. जज़ाकल्लाहु खैर. वो प्रैक्टिस थी हमारी, वो मुकम्मल हो चुकी है. इसके बाद अभी दोहराई जारी है, आप कहीं मत जाइएगा. बिस्मिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. आओ कुरान समझें रिवीजन में खुश आमदीद. हम सबसे पहले इसके अंदर पढ़ चुके हैं इसम, फेल, हर्फ. इसम आपको पता है किसी का नाम या सिफ़, ये अल्फाज हैं, उसके तीन किस्में हैं. इसम किसी का नाम, सिफ़, फेल इंशाल्लाह आज रिवाइज करेंगे. किसी के काम करने का, होने का पता चलता है, जैसे फतह, हरफ, वो पढ़ चुके हैं माशाल्लाह. ये इसमों और हरफों को आपस में मिलाते हैं. ये दो तीन हरफ हैं, टोटल हमने इसके अंदर 9 हरफ पढ़े हैं, लेकिन इसके अंदर से याद रखें कि 7 हरफ हैं, 2 इसम हैं. वो आज इंशाल्लाह मैं आपको बता दूंगा. इसको आपने काइंडली ज़हन में रखना है. ये बाद में इश्यूज आते हैं, ये कहते हैं ये इसम है, ये नहीं है. इला, मा, इंदा, ठीक है. इससे पहले हमने, सिस्टर ने हमें पढ़ा दिया बी, फी, अला, ला, ली, मिन, अन, और अब है इला. इला है तरफ. इसको हम याद रखने के लिए एक फिक्रा याद रखते हैं. इसको कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. मा, साथ. इन्नल्लाह मा साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है. इंदा, पास. कम रियालन इंदा का, तुम्हारे पास कितने रियाल हैं. इसको हम ज़मायर के साथ लगाएंगे. तो जो टेबल रिवाइज करना चाह रहे हैं वो काइंडली अपना हैंड रेज कर ले.
اور اس کو ہم لیتے ہیں الہ. الہ کا کون ٹیبل ریوائز کرنا چاہ رہا ہے؟ حافظ ایم داؤد. الہ طرف. السلام علیکم سر. السلام جی. الہی اس کی طرف، الہیم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف، الیہا اس عورت کی طرف. ماشاء اللہ جی. جی فائزہ ندیم ماں کا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. معہو اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہم سب کے ساتھ. اور اس کا اگر مؤنث کروا دیں؟ معہا اس ایک عورت کے ساتھ. ماشاء اللہ جی. اب ہیں جی حسینہ بی بی. کائنڈلی اندہ کا کروا دیں گے. اندہ اندہ ہو اندہ کا. حسینہ بی بی آپ کروانا چاہ رہی ہیں؟ سر اندہ ہوں اس کے پاس. سر آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی آواز آ رہی ہے سر؟ جی جی آ رہی ہے آ رہی ہے. لیکن میرے اندہ اشارے ہوں سٹارٹ ہو اس جاتے کے پاس، اندہ ہوں اس کے پاس، اندہ ہوں ان سب کے پاس، اندہ کا آپ کے پاس، اندی میرے پاس، اندہ کم آپ سب کے پاس، اندہ نہ ہم سب کے پاس. اور مؤنث کا؟ اندہ ہاں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. گڈ سسٹر ماشاء اللہ. بہت اچھا آپ نے کروا دی. یہ دیکھیں یہ سارے ٹیبل ہم نے کر لیے ہیں. تھینک یو ٹھیک ہے، سر. اپنے آپ کو میوٹ جی جی میوٹ کر لیں. جی جی یہ سب نے آپ لوگوں نے اچھی طرح ایڈوائز کر لی ہیں اور ویسے ہی آپ لوگوں کو آتے ہیں. اچھا اس کا اگر میں کوئی ٹیسٹ لینا چاہوں کو بتائے گا. علیہ اس کا اشارہ کس طرف ہوگا یا اس کے کیا معنی ہیں؟ علیہ. جی فائزہ ندیم. رائٹ سائڈ پہ ون فنگر کے ساتھ اس. جی جی ٹھیک ہے. کیا اس کی طرف؟ علیہ اس کی طرف. طرف. ٹھیک ہے. اچھا جی آگے ہیں فائزہ ندیم مانا. مانا کا کیا اشارہ ہوگا؟ معنا اپنی میں بتا اپنی دیں. طرف فور فنگرز کے ساتھ، جی ہم سب کے ساتھ. جی ہم سب کے ساتھ یا ہمارے سب. اندہ کا. جی داؤد بردر داؤد. فرنٹ پہ ایک انگلی کے ساتھ، اندہ کا آپ کے آپ کے پاس. ٹھیک ہے تھینک یو. اچھا جی حل اللہ معه. کوئی آنسر کوشچن دینے کا؟ رضیہ زاہد. حل اللہ معه. نام معہم. نعم نام معه. حل اللہ معهم. حل اللہ معهم. نعم اللہ معہم. ٹھیک ہو گیا. یہ نعم نوید احمد خان. جی ٹھیک ہے سسٹر میوٹ کر لیں. نوید احمد خان. حل اللہ معک. نوید احمد خان. حل اللہ معک. یہ سمرا یعقوب آپ انمیوٹ کر لیں. سمرا یعقوب. حل اللہ معک. حل اللہ معک. نعم اللہ معی. حل اللہ حل معکم. نعم اللہ معنا. ماننا. ماشاء اللہ سسٹر گڈ. اچھا یہ ہم نے پڑھ لیے حرف جر. یہ سارے ہم نے پڑھ لیے. لا لی. میوٹ کر لیں اپنے آپ کو کائنڈلی. لا لی من ان بی فی الا الہ. یہ سات جو ہیں یہ حروف جر ہیں. ان کو ہم پروپوزیشن کہتے ہیں. جو نیچے لکھے ہیں ما اور اندہ یہ کیا ہیں؟ یہ پریپوزیشن نہیں ہے، یہ اسم ہے. اور یہ اکثر کوشچن آ جاتے ہیں تو اس کو ذرا کائنڈلی ذہن میں رکھے. ما اور اندہ کیا ہے؟ اسم ہے. ٹھیک ہے. ہر زبان کا حرف جر آمنت باللہ. ہر زبان کا حرف جر الگ ہوتا ہے. جیسے آمنت باللہ کبھی حرف جر عربی میں اور دوسری زبان میں غائب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. کبھی حرف جر عربی میں نہیں مگر دوسری زبان میں ضروری ہے. حرف جر بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. جیسے لکڑی سے مارا یا لکڑی کو مارا. لکڑی سے مارا یا لکڑی کو مارا. اب دیکھیں دونوں سے معنی چینج ہو رہے ہیں. لہٰذا پریپوزیشن چینج ہونے سے معنی میں کافی تبدیلی آ جاتی ہے. ہر زبان کا حرف جر الگ. جیسے آمنت باللہ میں اللہ پر ایمان لایا. دیکھیں عربی میں بھی ہے اردو میں بھی ہے. آئی بلیوڈ ان اللہ. ان کیا ہے؟ حرف جر ہے. ٹھیک ہے. تینوں کے اندر یہ ہے. اب یہاں پہ کیا کبھی حرف جر عربی میں مگر دوسری زبان میں نہیں ہوتا. جیسے
اغفر لی فارگیو می، انگلش میں نہیں ہے، عربی میں ہے لی، ٹھیک ہے. ورحمنی، رحم کر مجھ پر. اب برہمنی عربی میں تو حرف جر ہے ہی نہیں ہے، اردو میں بھی ہے اور انگلش میں بھی ہے. اینڈ ہیو نرسری آن می، آن کیا ہے؟ حرف جر ہے، پریپوزیشن ہے. ٹھیک ہے. اب آگے ہیں اشارے. ہر زبان میں کوئی نہ کوئی اشارے بتائے جاتے ہیں. کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کچھ الفاظ ہوتے ہیں، جیسے اردو میں یہ سب، وہ سب وغیرہ. تو عربی میں کیا؟ ہاذا ہاؤلائی، ہاذا کا اشارہ یہ ہے، یہ نزدیک، ہاذا یہ، ہاؤلائی یہ سب، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. ہاذا یہ، ہاؤلائی وہ، ہاذا یہ، ہاؤلائی یہ سب، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. ٹھیک ہے. اس کا آنسر کویشچن ہے رضیہ زاہد. آپ دیکھیں من ہاذا، من ہاذا یہ کون هذا ہے؟ مسلم، ہاذا مسلم. من ہاؤلائی، مسلم، من ہاؤلائی. هؤلاء مسلم، هؤلاء هؤلاء مسلمون. جی جس طرح سسٹر پوچھا جائے کائنڈلی. نوید احمد خان، من ذالکا، ذالک مسلم، ذالکا مسلم. من اولائکا، اولئک مسلمون. اولائکا مسلم. اب یہ ذرا ذہن میں رکھیں، یہ اگر وہ کیا کہتے ہیں واحد ہے تو اس کے ساتھ مسلم آئے گا، جمع کے ساتھ مسلمون آئے گا. جیسے من ذالکا وہ کون ہے؟ ذالکا مسلم. من اولائکا وہ سب کون ہے؟ اولائکا مسلمون. تو یہ ذرا کائنڈلی ذہن میں رکھیے گا، اس طرح بعض دفعہ غلطی ہو جائے گی. اب آ جاتے ہیں اس کے مؤنث کی طرف. ہاذا یہ مرد کے لیے، ہاذہی یہ عورت کے لیے، ذالکا وہ مرد کے لیے، تلکا وہ عورت کے لیے. یہ 88 بار قرآن پاک میں الفاظ آئے ہوئے ہیں. اچھا اب اس کو ہاذہی یہ، ہاؤلائی کا بھی یہ ہوگا. ہاذہی کا جمع کیا ہے؟ ہاؤلائی کا. اس میں ہاذا ہاؤلائی، اس کے اندر بھی جمع سیم ہے. ہاذہی یہ، ہاؤلائی یہ سب، تلکا وہ، اولائکا کا وہ عورت، وہ سب عورتیں. یہ تقریباً 1000 بار یہ قرآن پاک میں آئی ہیں. اچھا یہ ہم نے پڑھ لیا اسم اور حرف ہم نے پڑھ لیے ہیں. اب آ جاتے ہیں فعل کی طرف. فعل کی 3 قسمیں: فعل ماضی جو کام ہو گیا گزر گیا، فعل مضارع یہ نیکسٹ انشاءاللہ ریویژن کے بعد پڑھیں گے، فعل امر یہ دونوں بعد میں انشاءاللہ ہم اس کو پڑھیں گے. فعل ماضی جو زمانہ جو کام ہو چکا ہے اس کا. ٹھیک ہے. اس کا کوئی فعلا، یہ پہلا سیٹ ہے، اس کے بیسیکلی 4 سیٹ ہیں. پہلا سیٹ فعلا اس نے کیا، فتح اس نے کھولا، جالا اس نے بنایا. ٹھیک ہو گیا. اب اس کا کوئی ٹیبل ریوائز کرانا چاہے گا، انمیوٹ کر لیا، اپنا انڈر ہینڈ کر لیا کریں تاکہ میں اس میں پوچھ سکوں. اچھا اس کے اندر تھوڑا سا میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ ماضی کے اندر اینڈ میں تبدیلی آتی ہے. جیسے کوئی کام ہو گیا، جہاز فلائٹ اڑ گیا تو اس کی دم پہ، ٹیل پہ جب نظر آ رہا ہے کہ وہ چلا گیا ہے، پتہ چلتا ہے کہ جہاز چلا گیا ہے، کام ہو چکا ہے، ختم، ماضی کی بات ہوگی ہے نا. تو اس کے اینڈ میں واو الف تا تم تو نا وغیرہ. ذرا میوٹ کر لیں کائنڈلی. بردر عاصم آپ اس کو ذرا کائنڈلی سر ریوائز آپ کی کریں. آواز نہیں صحیح آ رہی. سسٹر آپ کی طرف اینڈ سے کوئی ایشو ہے؟ ورنہ آواز تو میرے خیال صاف آ رہی ہے باقی سب کو. جی بردر عاصم کروائیں گے فعلا ٹیبل. بردر اینڈ سسٹر عاصم. اسما خان، اسما خان جی. فعل اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. ماشاءاللہ گڈ ہو گیا. اچھا اب اس کی اسی طرح کا جالا کا ٹیبل ہے. جالا وہ کوئی کروانا چاہے گا؟ ہینڈ تو سب نے کیا ہوئے ہیں. چلے میں ذرا میوٹ رکھیں کائنڈلی. یہ ہیں جی ابیلا فاطمہ، آپ کروائیں گے سسٹر؟ جالا کا سیم اسی طرح ہی ہے. السلام علیکم. السلام. جی جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا. ماشاءاللہ گڈ ہو گیا سسٹر. اچھا اس پہ آنسر کویشچن میں اگر کروں تو حافظ داؤد
انمیوٹ کر لیں. حافظ داؤد چلیں گے. سسٹر عائشہ. سسٹر عائشہ جی آپ نے انمیوٹ کیا. سسٹر عاصم ہے یا آسمان کیا ہے؟ آسمہ آپ بتائیں گے. حل جعل ربیہ جلیل جلیل کی. سسٹر آپ کی آواز نہیں آ رہی. آسم ربیہ سسٹر ربیہ آپ کروا دیں. حل جعل اگر نہیں آنسر دینا تو لور ہینڈ کر لیں کائنڈلی. نام جالا. چلیں آپ ہی بتا دیں سسٹر رضیہ. حل جعل نام جالا اس نے کیا. حل جعلو نام جالو. حل جعلتا نام جالتو. جعلتو. حل جعلتم نام جالنا. جالنا. لوئر اینڈ کر لیں اگر کسی نے آنسر کوشچن دینے. ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ میں نے کروا لیا. جالا کا ٹیبل بھی کر لیا. حل جالا نام جالا. حل جعلو نام جالو. حل جالتا نام جالتن. حل جعلتم نام جالنا. ٹھیک ہے یہ ٹیبل ہم نے کر لیا. اب آ گیا نصرہ. دوسرا جو اس میں آ رہا ہے نصرہ اس نے مدد کی. اس نے خلقہ پیدا کیا. اس نے عبدا عبادت کی. اس نے ذکرہ ذکر کیا. اس نے کائنڈلی اپنے آپ کو سارے لوور اینڈ کر لیں اور میوٹ کر لیں تاکہ اگلا ٹیبل ہم اس کو کروا سکیں. پتہ چلے جی کہ جی سید مصطفیٰ آپ آئے تھے بردر آپ کروائیں. سید مصطفیٰ نصرہ کا ٹیبل. وعلیکم السلام. نصرہ اردو بھی اس نے مدد کی. نصرو ان سب نے مدد کی. نصر تھا آپ نے مدد کی. نصر تو میں نے مدد کی. نصر تم آپ سب نے مدد کی. نصرنا ہم سب نے مدد کی. جی گڈ ہو گیا بردر. میوٹ کر لیں اپنے آپ کو. اچھا اس کے ساتھ ایک لفظ ہوتا ہے زیدن. زیدن زیدن ہوتا ہے زائد فعل ہوتا ہے نا سبجیکٹ جو کام کرنے والا ہوتا ہے. اور اس کی جگہ پہ اگر ہم مفعول لگانا چاہے زیدن اس کے ساتھ کیا لگائیں گے؟ زیدن. زیدن کی جگہ پہ کیا آ جائے گا؟ آبجیکٹ کی جگہ پہ زیدن. ٹھیک ہے تو اس کا اگر کوئی آنسر کوشچن میں کسی سے پوچھوں ذرا کائنڈلی. مسز صوبیہ وقار آپ کروائیں گی. حل نصر زیدن. ہلو جی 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 سسٹر حل نصر زیدن آنسر دیں. سر صرف ایک منٹ. جی سر. حل نصر زیدن. حل نصر زیدن کیا زید نے اس کی مدد کی. آنسر دینا ہے عربی نہیں اردو نہیں بتانی. حل نصر زیدن. نعم نصر زیدن. حل نصر زیدن. حل نعم نصر زیدن. حل نصرت زیدن. نعم نصرت زیدن. حل نصرتم زیدن. نعم نصرنا زیدن. ناصرنا زیدن. ماشاءاللہ. تھینک یو سر. جی یہ ہم نے کر لیا. میوٹ کر لیں سسٹر. یہ ٹیبل ہم نے کر لیا. اب آ گیا ضربہ. اس نے مارا. سمعا اس نے سنا. علما اس نے جانا. عملا اس نے عمل کیا. تو اس کا ٹیبل ضربہ اس نے مارا. ضربہ کا مطلب ہوتا ہے مارنا. ضربہ مثلا اس نے مثال بیان کی. اس میں تھوڑے سے بیننگ میں چینج ہو جاتے ہیں. ضربہ کو کوئی ٹیبل کروانا چاہے فائزہ ندیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضربا اس نے مارا. ضربو ان سب نے مارا. ضربتا آپ نے مارا. ضربتو میں نے مارا. ضربتم آپ سب نے مارا. ضربنا ہم سب نے مارا. ضربت اس ایک عورت نے مارا. جی ماشاءاللہ. عصمت سعید آنسر کوشچن. عصمت سعید حل ضربا زیدن. میں زیدن بھی ساتھ لگاتا ہوں. حل ضربا زیدن. نعم ضرب زیدن. حل ضربوا زیدن. نعم ضربوا زیدن. حل ضربتا زیدن. نعم ضربت زیدن. زیدن. حل ضربتم زیدن. نعم ضربنا زیدن. ماشاءاللہ.
म्यूट कर लें और लोअर एंड कर लें, आगे मैं चल रहा हूँ, ये ना बाद में कहें जी मामिन हल ज़रबा ज़ैदन। अच्छा, किसी को मारना अच्छी बात नहीं है, चले आपने नाम में जवाब दे दिया। हल ज़रबा ज़ैदन मा ज़रबा ज़ैदन, हल ज़रबू ज़ैदन मा ज़रबू ज़ैदन, हल ज़रबता ज़ैदन मा ज़रबतु ज़ैदन, हल ज़रबतुम ज़ैदन मा ज़रबना ज़ैदन। मा माजी के अंदर के हिसाब से नहीं कि उसमें आता होता है। समिअल्लाहु लिमन हमीदा, समिया उसने सुना, इसका कोई टेबल करवाएगा। समिया, सिस्टर आयशा, समिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सामिया उसने सुना, सामिऊ उन सब ने सुना, सामियात सामियाता आपने सुना, समियातु मैंने सुना, समियातुम आप सब ने सुना, समियाना हम सब ने सुना। माशाल्लाह। हिरा खान, आंसर क्वेश्चन। हल समिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सवाल पूछे जरा रिपीट कीजिए। हल समिया, हल समिया। नाम समिया। हल समिउ। नाम समिउ। हल समेता। नाम समितु। हल समेतुम। नाम समिअना। मान समेना। नुज़त अमीन, आप आंसर क्वेश्चन देना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, इसके साथ आपको थोड़ा सा चलो अल कुरआना, ठीक है, उसके साथ मैंने लगाना है और आप इसको दो तरीके से भी जवाब दे सकते हैं। अगर मैं पूछता हूँ हल समिया अल कुरआना, तो आप इसका कह सकती हैं नाम समिया कुरआना। अगर इसको आप मिलाना चाहती हैं हल समेउल कुरआना, तो इसको साथ आप मिला भी सकती हैं, जैसे आपको इजी लगता है उस तरह करवा लें। हल समिया अल कुरआना। नाम सामिअल कुराना। नाम सुना। हल समेउल कुरआना। नाम समिअल कुराना। हल समेतल कुरआना। नाम समिअतुल कुराना। हल समेतुमुल कुरआना। नाम समिअनल कुराना। माशाल्लाह, गुड हो गया। अच्छा, कोई और करवाना चाहेगा? नुशाबा एहसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आंसर क्वेश्चन सिस्टर पूछो। हल समेअल कुरआना। नाम समील कराना। नाम समेअल कुरआना। हल समेउल कुरआना। नाम समीउल कुराना। हल समेतल कुरआना। नाम समीतुल कुराना। हाँ जी। हल समेतुमुल कुरआना। नाम समीना कुराना। नाम समेल कुरआना। माशाल्लाह, गुड हो गया। अच्छा जी, अब और भी किसी से जी सिस्टर समरा यकूब, आप करवाना चाहेंगी? यस सर। हल समेउल कुरआना। नअम समिअल कुरआना। हल समेउल कुरआना। नअम समिउल कुरआना। हल समेतुल कुरआना। नअम समीअतुल कुराना। हल समेतुमुल कुरआना। नअम नअम समिअना कुराना। माशाल्लाह। जी सिस्टर अस्मा या आसम है कि अस्मा है, आप करवाना चाह रही हैं? जी मिसेस नज़ीर, आपने पहले भी कई दफा हैंड रेज किया, अगर आप करवाना चाह रही हैं। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सिस्टर नज़ीर, करवाएंगे आप? जी जी, कुरान साथ लगाऊं या इंशाअल्लाह। खाली ऐसे पूछूं? हल समेअल कुरआना। नाम समीअल कुराना। हल समेउल कुरआना। नाम समीउल कुराना। हल समेतल कुरआना। नाम समीतुल कुराना। माशाल्लाह। हल समेतुमुल कुरआना। नाम समीतुमुल कुराना। नाम समेनल समेनल कुराना। समेतुमुल कुरान का समेनल नल। ठीक है, माशाल्लाह माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा जी, गुड, बड़ी खुशी हुई। सिस्टर आसिम जज़ाकल्लाह। जी, सिस्टर आसमा आप। भाई साहब जरा काइंडली म्यूट कर ले, कुछ आवाजें आ रही बीच में। चलें ठीक है, इसको हम फिनिश करते हैं आगे। हल समेल कुरान है, ये मैंने करा दिया। हल समेल कुरान है, नाम हल समेया नाम समेया, हल समेउल नाम समेउ, हल समेता नाम समेतु, हल समेतुम नाम समेना। ये अल कुरान
वो अल कुरान से बदलते हैं, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का जिक्र है। इसके साथ भी हम कहना हल समीउल कुरान नाम समीउल कुरान, हल समीउल कुरान नाम समीउल कुरान, हल समीतुल कुरान नाम समीतुल कुरान, हल समीतुमुल कुरान नाम समीतुल कुरान। अच्छा, मैं थोड़ा सा एक यहाँ पे कल से मेरे पास कुछ क्यूरीज आ रही हैं, वो मैं आपको बता दूं, फिर मैं फिनिश करता हूँ। कल जो ओड वन जो है उसको करने के लिए बहुत सी क्यूरीज आई हैं कि किस तरह होगा। सिर्फ तीन चीजें हैं उसके अंदर, इसम, फेल, हर्फ। पहले तीन आपने अल्फाज को देखना है, 3-4 जितने लिखे हैं वो तीनों अगर इसम हैं, तीनों अगर इसमें उसमें से उनको तीनों इसम नहीं है, कोई इसम फेल हरफ है तो उसके हिसाब से उसको चेक करना है, इसम फेल हरफ। दूसरे अगर तीनों ही इसम है तो फिर आपने वाहिद जमा पे चले जाना है, अगर तीनों ही वाहिद हैं फिर आपने मुन्नस मुज़क्कर पे चले जाना है। ये इस तरीके से, अगर तीनों इसम फेल, अगर फेल हैं तीनों तो उसमें वाहिद जमा फिर सेकंड ऑप्शन पे जाना है, अगर तीनों वाहिद या जमा है फिर आपने मुन्नस मुज़क्कर पे जाना है। इसी तरह हरफ को देखना है, हरफ होगा या इसम फेल हरफ, इसमें से जो आपको मुख्तलिफ नजर आएगा उसको आपने अलग कर देना है, वो आपका आंसर होगा। ये कल से क्यूरीज चल रही हैं, इसको मैं बार बार फिर दोबारा आपको एक दफा रिपीट करता हूँ। इसम फेल हरफ पहली ऑप्शन, आपने इसको देखना है कोई तीनों इसम फेल हरफ में से। सेकंड आपने जाना है वाहिद जमा पे जाना है, तीसरा मुज़क्कर पे जाना है, मुज़क्कर मुन्नस पे। अल्लाह ताला से दुआ है हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, सुनाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खातमुल अंबिया'i वल मुरसलीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, आप सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और इस आज की रिवीजन की क्लास में आई एम श्योर कि आपने हमारी बहन सिस्टर सामिया के साथ और ब्रदर इजाज के साथ बड़ी अच्छी सी दोहराई की है, और यकीनन अब इस दफ़ा जितनी मेहनत एक्यूटीज़ ने आपके साथ दोहराई में करवाई है तो आप सबके पूरे पूरे नंबर आने चाहिए। मिड क्विज में पता चले इस दफ़ा जो है ना क्लीन स्वीप हुआ है और सब ने ही पूरे नंबर ले लिए। तो इंशाल्लाह अब जी हम क्विज की ओरिएंटेशन के हवाले से क्योंकि कल हो चुकी है, आज मैं बिल्कुल इन शॉर्ट आपको याद भी रहे क्विकली बात करेंगे और ज़्यादा वक्त आपके क्वेश्चन आंसर्स के लिए रखेंगे। क्विज आपका 70 मार्क्स का होगा, ये आपको कल बता दिया गया था, और इसी तरह तकरीबन 70 मिनट्स का, लेकिन हम आपको 90 मिनट्स दे रहे हैं। आपकी क्लास के वक्त पर ही शुरू होगा, तो कल आपको जूम क्लास पर आने की ज़रूरत नहीं है। आपके ग्रुप के अंदर आपके क्विज का लिंक आ जाएगा। 8 o'clock आपका स्टार्टिंग टाइम होगा, और जो हमारी क्लास का भी टाइम है स्टैंडर्ड क्लास का, एंड 9:30 पे इंशाल्लाह इसको बंद कर दिया जाएगा। कोशिश करें इसी वक्त के अंदर करें, और ताकि हमें आपको किसी और किस्म का मसला पेश नहीं आए। तो इसको याद रखिए, कल 24 नवंबर है, क्विज की डेट है, ये भी एक दफ़ा फिर बताया जा रहा है आपको। अपना नाम क्विज के अंदर शुरू में नहीं लिखना, आपने लिंक खोलते ही सबसे पहले नाम नहीं लिखना, उसको खाली रहने दें, पहले क्विज करने की कोशिश करें। अपना फ़ोन चार्ज करके रखें, अपनी डिवाइस, लैपटॉप जो भी जिस पर करना चाहते हैं। इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए। अच्छा, ये होमवर्क के लिंक से थोड़ा सा ज़रा हैवी लिंक होता है, तो इसलिए कोई खुलने में मसला वगैरह आए तो आप कोशिश करें कि इंटरनेट की कनेक्टिविटी बेहतर हो। मैं एक दफ़ा फिर बता दूं, मोबाइल पर अगर आप सॉल्व कर रहे हैं तो आपने इस तरह से है तो इस तरह कर लें लैंडस्केप में, और इसको आगे स्क्रॉल करके भी उसे देख सकते हैं, ठीक है। नहीं, ब्रदर सैयद मुस्तफ़ा कादरी कह रहे हैं कि वाइवा नहीं होगा। नहीं जी, ये 100-200 लोगों का वाइवा हम कैसे ले सकते हैं। आपका ऑनलाइन राइटिंग में क्विज होगा जैसे आपके होमवर्क्स होते हैं। अगली क्या बात कर रहे थे, अच्छा, जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, मोबाइल पर बड़ी छोटी करके देख सकते हैं अल्फाज को। जब आप सबमिट करवा दें क्विज को तो
نیچے اسی ٹیب کے اوپر آئے گا ویو سکور, پریس کریں گے تو آپ کا سکور آ جائے گا, اور آپ کو آپ کی غلطیوں کا بھی بتایا جائے گا. اس کو ضرور اسٹڈی کریں اچھا سا, اور آپ نے ریکارڈ رکھنا ہے تو وہیں سے اسکرین شاٹس لے لیں پلیز. بعد میں اکثر لوگ مجھ سے مانگتے ہیں تو وہ میرے لیے ممکن نہیں ہوتا آپ کا کوئز نکال کے سارے اسکرین شاٹس لے کے آپ کو بھجوانا. اور لاسٹلی آپ آخر میں اپنا نام جب لکھیں تو فل نیم لکھیے برائے مہربانی, ٹھیک ہے. تو یہ تو ہو گئی جنرل باتیں. کوئز کا مکس کیا ہوگا, وہ کل جیسے بات ہوئی تھی, جنرل کویسچن ہوتے ہیں جو کانٹینٹ میں سے پوچھے جاتے ہیں, اور پھر ایک ایسے کویسچن ہوتے ہیں جو عربک ٹو عربک, یعنی عربی میں سوال عربی میں جواب, وہی جو عربی بول چال ہم کرتے رہے اس حوالے سے. پھر ایسے سوال ہوتے ہیں جو اردو ٹو عربک, کہ جو ہم نے آپ کو اردو دی جاتی ہے, آپ اس کا عربی میں آگے نیچے آپشن دیے ہوں گے کہ ان میں سے کون سا ٹھیک ہے. پھر عربک ٹو اردو, کہ عربک دی ہوئی ہے, نیچے آپ کو اردو دی ہوئی ہے, آپ بتائیں گے کہ یہ کون سی اس کے ساتھ میچ کر رہی ہے. اس میں خاص طور پہ پلیز ایسے سوالات جہاں پہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں, والا قد, تو ان کو ہر ٹکڑے کو دیکھیے گا کہ سب کا ترجمہ آ رہا ہے اس میں. الفاظ کے ٹکڑے کرنا, اس پر سوالات ہوتے ہیں. میرا خیال ابھی آخر میں بردر اجاز چکے آڈ ون آؤٹ والے پہ بات کر چکے ہیں, تو وہ والے سوال ہوں گے. اور ٹیبلز کے حوالے سے مادے کے حروف یا روٹ لیٹرز کے حوالے سے سوالات, اور جنرل سوالات وہی کہ 3 دیے ہوئے ہیں تو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے ان میں سے اسم کون ہے, یا واحد کون سا ہے, یا جمع کون سا ہے, یا مذکر مؤنث کون سا ہے, یا اگر مذکر ہے تو اس کا مؤنث کون سا ہے, یا واحد ہے تو اس کا جمع کون سا ہے. اس طرح کے سوالات, ٹھیک ہے. تو آئیے ذرا اگر میں آپ لوگوں سے یہ پوچھوں, اب آپ ہاتھ بھی کھڑے کریں اور پہلے آپ سے کچھ چیزیں پوچھتے ہیں اور پھر آگے بات کرتے ہیں. یہ ہواوے میٹ 1, آپ پہلے کہہ لیں آپ نے کیا کہنا ہے, جی فرمائیے. جی سسٹر, ہواوے میٹ آپ کو انمیوٹ کیا ہوا ہے. میرا خیال غلطی سے ریز ہو گیا, چلیں اپنی بات کر لیں, میرا خیال کوئی نہیں. اچھا چلیں, اگر میں آپ سب سے کسی سے پوچھوں کہ ہاذا جو ہے, ہاذا اس کی مؤنث کون سی ہے, تو آپ کیا کہیں گے؟ ہاذا. جی مسز فائزہ نعمان بتائیے. ہاذی, ہاذی, بالکل. اور اگر اسی طرح آپ سے کہا جائے فعلا کی جمع بتائیں, فعلا, فعلو, فالتو. اور اگر میں آپ سے کہوں نہیں فعلا کی جمع, فعلو, فعلو, جی فعلو, ٹھیک ہو گیا. اور اگر میں آپ لوگوں سے کہوں کہ فعلتم کا واحد بتائیں, سسٹر ابیحہ فاطمہ کو دیتے ہیں. سسٹر ابیحہ فاطمہ آپ بتائیے فعلتم کی واحد کیا ہوگا؟ جی السلام علیکم. فعلتا. ہاں فعلتا. اچھا بردر نوید جو ہے یہ ہمیں بتائیں کہ ضربنا کا واحد کیا ہوگا؟ ضربتا, ضربتو. ہاں تو, ضربتو. یہ والی چیزیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. ضمائر کیا ہیں؟ ضمائر آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ برادر سسٹر عائشہ بتائیں. سر ہوا, ہوں, اور ذالکا, اولائکا, تلکا. میں تو ضمائر پوچھیں آپ سے, اس میں اشارہ نہیں پوچھے نا. ہوا, ہوا, ہم, کا, یہ, کم, نا, ٹھیک ہے. اچھا سسٹر صوبیہ وقار جو ہیں, چلیں اب آپ بتا دیجئے کہ یہ جو لفظ ہے تل کا, جی سر, تل کا, یہ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ تل کا اسم ہے سر. اسم ہے, ویری گڈ. نہیں سر فعل ہے, فعل ہے. اچھا
वेरी गुड, फिर सोचिए। नहीं सर मुझे सोच लेने दे। सर प्रोनाउन है, फेल कैसे हो सकता है? इस समय ठीक है सर, वो आई लिटिल बिट कंफ्यूज्ड बट राइट इज नाउन। अब मैं जब तक आप इसम। पूरा नहीं बताएंगे वेरी गुड ही कहते जाना आपको। सोच नहीं सर इसम है, कंफर्म। कंफर्म है, वेरी गुड, बस जी फिर सर। ठीक। अब ये सारे सुन लें, ये इसमी है जी, और इसको कुछ और नहीं बताना, थैंक यू सर। ठीक है। ये सारे इसमें इशारा थे ना, जिसमें इशारे किए जा रहे हैं, तो इसमें ही है। जमायर भी सारे इसमें, ये भी अपने ज़हन में रखिएगा। और चलें, ये चंद सवालात से, बाकी तो आप इंशाल्लाह उसमें करेंगे। अब आपके सवालात जो भी आप पूछना चाहते हैं उसके लिए रेज हैंड कीजिए, जो भी कुछ कहना चाहते हैं आप जी। अगर आपके कोई सवालात हैं। हाँ देखिए ना सिस्टर, जी सिस्टर अस्मा खान है। सर वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर अस्मा पूछें। जी आवाज नहीं आ रही सर। जी सर, मुझे ये पूछना था कि हमारे पास एक वर्ड आया, वर्ब क्या है? आवाज आ रही है? आपकी आवाज कट जाती है, अब आ रही है, बताइए। सर जी सिस्टर आपकी आवाज कट जाती है, आप ऐसे करें हेडफोन्स में लिखिए, ठीक है। नेक्स्ट कुछ आंसर। जी सिस्टर नाहिद। सिस्टर नाहिद। जी सर। जी सर। सर मैंने ये पूछना था कि ये तादाद वगैरह भी आएंगे पेपर्स में, क्या आपको मैं मेंशन करना होगा कि नहीं नहीं कितनी नहीं बार नहीं नहीं नहीं, आपसे वो आपकी जरा मोटिवेशन के लिए और जनरली आपको बताने के लिए किस तरह से, ऐसा कोई सवाल नहीं होगा, आपसे नहीं पूछा जाएगा। जी जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर अस्मा आपने क्वेश्चन पूछना है, अनम्यूट किया हुआ है। ये कह रहे हैं इन्फिनिट नोट 7 दैट नाउ अ टाइम नेटवर्क प्रॉब्लम, प्लीज टाइम ऑफ टेस्ट। टाइम ऑफ टेस्ट आपको बता दिया जी, हम आपको पहले एडिशनल टाइम दे रहे हैं। 70 मिनट का टेस्ट आपको 90 मिनट मिल रहे हैं, विच विल बी इनफ टाइम फॉर यू टू कंप्लीट इट। खुदा ना खास्ता अगर नेटवर्क का कोई इशू हो तब भी हो जाएगा ये इसमें, ठीक है जी। दोबारा ट्राई कीजिए, बोलिए। अब इनकी आवाज हमें फिर नहीं आ रही। ओके, चलें सिस्टर हुमैरा को ले लें जी। जी सिस्टर हुमैरा पूछें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आपसे ये पूछना था, जो हमने होमवर्क अटेम्प्ट किए उनके जो मार्क्स हमने गेन किए, क्या वो भी उसमें ऐड होंगे हमारे क्विज में? सिस्टर आपका जो फाइनल रिजल्ट बनेगा ना, फाइनल, उसमें उसके वो भी एग्रीगेट होगा। जैसा कि 4 चीजों से मिलकर आपका फाइनल रिजल्ट बनेगा। एक आपके होमवर्क्स के मार्क्स सारे जमा करके इनकी 15% एवरेज में से आपको नंबर दिए जाएंगे, 15% वेटेज में से। आपकी वर्कबुक कंप्लीट आखिर में आप सबमिट करवाएंगे, वो भी 15% में से आप वेटेज में से उसके नंबर लगेंगे। ये जो आपका मिड क्विज हो रहा है, अभी इसका फुल रिजल्ट तो हम अनाउंस कर देंगे कि आपने इसमें क्या परफॉर्म किया, लेकिन आपको पता भी चल जाएगा जब आप सबमिट करेंगे, आपके पास मार्क्स आ जाएंगे, आपको अंदाजा हो जाएगा कि 70 हैं तो इसमें से पासिंग कम से कम 35 हैं, और इसी तरह देख लें कि आपके 90% मार्क्स जो बनते हैं वो कितने हैं, तो वो आपके सॉर्ट ऑफ आपको रिजल्ट पता चल जाएगा। लेकिन फाइनल जो रिजल्ट होगा उसमें ये 30% वेटेज इसका होगा। और सर आपका फाइनल हमारे कब होंगे? फाइनल क्विज आपको होगा इंशाल्लाह कोर्स के एंड पर, जब कोर्स खत्म हो जाएगा, 20 के 20 लेसन पूरे हो जाएंगे, वो दिसंबर की कोई डेट है मेरा ख्याल है, तो आपका फाइनल क्विज होगा
اور اچھا ایک اور بات سر وہ یہ کہ دوبارہ سے ہمارا مڈ کوئز بھی ہوگا اس کے بعد سیکنڈ اسسمنٹ ٹائپ؟ نہیں مڈ کوئز ایک ہی آپ کا یہ ایک ہی مڈ کوئز ہے نا, مڈ کوئز کورس کے مڈ میں بس ایک ہو گیا آپ کا. چلو ٹھیک ہے سر, جزاک اللہ. جی میرے خیال سے 27 کو ہے فائنل. سسٹر غلام رقیہ لکھ بھی رہی ہیں اس چیز کو آپ لوگوں کے اس میں کہ ساتھ ساتھ رائٹنگ میں آتا جا رہا ہے. اچھا تیاری کے لیے آپ کے پاس اگر بک ہے بڑی اچھی بات ہے, آپ کے پاس PDF فائلز ہیں وہ بھی بڑی اچھی بات ہے, لیکن بیسٹ یہ رہتا ہے, اور اس دفعہ وی آر ویری ہیپی جو ہمارا بیچ چل رہا تھا اس کی 50 کے قریب ہمیں ورک بکس سبمٹ ہو گئی ہوئی ہیں جو آپ سے پہلے والا بیچ چل رہا تھا, اور غالباً ان کے رزلٹس اچھے آنے کی وجہ بھی یہ ہے کہ انہوں نے ساتھ ساتھ اپنی ورک بک کو جو ہے وہ اچھا کیا ہے. تو آپ لوگ اپنی ورک بک جو ہے نا دیٹ از دی بیسٹ ٹول ٹو ڈو یور ریویژن, ٹھیک ہے, فار دی ٹیسٹ. تو ابھی کل آپ کا کل رات میں ٹیسٹ ہے, اگر ممکن ہو وقت نکلے ورک بک کو ساتھ ساتھ کمپلیٹ کیجیے, اس سے آپ بہت زیادہ سیکھتے ہیں اور وہ آپ کی ریویژن بھی ہو جائے گی. جی سسٹر حفصہ فاطمہ. سسٹر اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ہاں میں یہ پوچھنا چاہتی یہ ورک بک تو ہم کیسے لیں, میرے پاس تو کوئی ورک بک نہیں ہے, میں تو اس کو نہیں کر رہی. آپ واٹس ایپ کے گروپ میں ہیں؟ جی ہوں. تو اس میں ہم نے ورک بک بھی بھیجی تھی, اور آپ کو روزانہ رویژن کی کلاس میں بھی ہمارے وہ ریمائنڈ بھی کرواتے ہیں, ورک بک کا پیج بھی سیمپل آپ کے سامنے رکھتے ہیں, اور گروپ میں بھی ورک بک ڈالی گئی تھی. تو آپ کو کیسے وہ ہم سینڈ کریں گے, وہ تو ہم ریڈ کر کے اپنی پریکٹس کر رہے ہیں نا. ابھی تو آپ اس کو کریں نا, ہم تک ہم خود ہی راستہ نکل آئے گا کیسے پہنچے گی, وہ آپ فکر نہیں کریں. اچھا صحیح ہے, ٹھیک. سافٹ کاپی دی ہوئی ہے, سافٹ کاپی کے پرنٹ آؤٹس لے کر اس کے اوپر آپ سالو کرنا. بلکہ آپ کی ہماری ایک بہن ہے, سوری بلکہ مجھے لیٹ می, اگر وہ بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے ساتھ تو اگر بتا دیں, مجھے نام ڈھونڈنا پڑے گا. انہوں نے اپنی آدھی ورک بک جمع بھی کروا دی ہے. شی سینٹ اٹ ٹو می. اور ای میل سینڈ کیا آپ کو؟ نہیں جی, آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں PDF اچھا. فائل بنا کر یا تصویریں لے کر. ہاں یہ سسٹر جویریہ عبد المالک, دیکھیں انہوں نے اپنی 11 کے 11 لیسنز انہوں نے کر کے سینڈ بھی کر دی ہیں. سو that's really great and I'm sure she is going to get good marks because ان کی تیاری جو ہے وہ اچھی ہو جائے گی. تو آپ سے بھی یہی درخواست ہے سب سے کہ اپنی ورک بک کو ساتھ ضرور کریں. جب آپ وقت دے ہی رہے ہیں, اللہ کے کلام کو سیکھ رہے ہیں, تو اس کے پوری جو جزیات ہیں ان کو پورا کریں. اور اس لیے بھی پورا کریں کہ انشاءاللہ ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. تو یہ نیت کریں کہ آپ نے انشاءاللہ اس کو سکھانا بھی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مصداق اگر آپ اچھا سا اس کو کریں گے تو پھر آپ پڑھانے کے قابل ہوں گے, لوگوں کو بھی سمجھائیں گے, اور انشاءاللہ جلد وہ دن آ جائے گا کہ آپ جیسے ہم آپ کو پڑھا رہے ہیں آپ آگے پڑھائیں گے. تو ورک بک آپ کو بڑی اماؤنٹ دے دے گی کورس پر, ٹھیک ہے. اچھا صحیح ہے, ٹھیک ہے, شکریہ. جی سسٹر ساجدہ. سسٹر زاہد کہہ رہی ہے کہ میں نے بھی کر لیا, شوڈ آئی سینڈ؟ تو آپ کی مرضی ہے جی, آپ بھی بھجوا دیں. میں ایک جنرل ریویو, ویسے تو آپ نے لاسٹ میں سبمٹ کرنی ہوتی ہے, لیکن ایک جنرل اس کو ریویو کر کے, تو آپ کو اگر کوئی ایسا فیڈ بیک کا کوئی کریٹیکل پوائنٹ ہوا تو بتا دیں گے. جی ساجدہ رمضان, سسٹر ساجدہ. جی سسٹر اسما خان. اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں آپ. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں نے یہ پوچھنا تھا, یہ جو مصحف میں صفحات کی تعداد ہے اور ہر سطر میں تعداد ہے, اسے کیا کاؤنٹ کر کے لکھیں گے؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. نہیں سسٹر, یہ آپ کو پہلی کلاس میں ہم نے بتا تو دیا تھا کہ مصحف میں صفحات کی تعداد کیا ہے, 600 ہے, اور جنرلی ہم نے کہا تھا
یہ سب ہم نے اس میں کیا تھا. اورینٹیشن کلاس اگر آپ کے پاس ہے اس کی ویڈیو بھی سب ریکارڈڈ ہے. ٹھیک ہے. سسٹر اسما. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. پوچھنا تھا, میں ایک ورب بک کر رہی تھی, اس میں اردو اس کی عربی پتہ کرنی تھی مجھے, آپ نے لکھی اس کی عربی, اگر آپ مجھے سسٹر آئی ایم ویری سوری, کسی کو سمجھ آئی ہے ان کی بات؟ جی مجھے تو سمجھ نہیں آئی. سر اب آواز عربی کی پتہ نہیں, عربی کچھ پوچھنا چاہتے. جی پوچھے سسٹر. میں نے جان لیا اسلام کو کی عربی کیا ہوگی سر؟ اچھا, میں نے جان لیا اسلام کو, صحیح ہے. تو آپ کو جاننے کے لیے کون سا فعل پڑھا ہم نے سسٹر؟ آپ نے اس نے جانا کیا پڑھا تھا ہم نے؟ عالمہ. عالمہ اس نے جانا, اور اس سے بنا تھا عالمہ علمو, علمت علمتو. ٹھیک ہے, علمتو تو میں نے جان لیا, تو آگے اسلام لگا دیں, علمتم الاسلام. جی اچھا سر چیز اور آپ نے مائک اپنا میوٹ کریں. اپنا میوٹ کریں سر. میں ایک مجھے نیک عورت کا آپ نے بتایا تھا صالحہ, لیکن اگر نیک کام ہو تو اس کو کب کہیں گے؟ لیکن اگر کیا ہو, نیک مرد صالح ہوتا ہے, صالح. نیک عورت صالحہ. نہیں, کام کا پوچھ رہے ہیں سر. ہم سب نے کام کیا نیک, ہم سب نے کام کیا نیک, میرے خیال یہ پوچھ رہی ہیں, یہی پوچھ رہے ہیں سسٹر آپ؟ جی سر. جی ہاں, ہم سب نے کیا, تو اس کا کیا ہوگا؟ نیک کام. ہاں ہاں, تو آپ بتائیں نا کیا ہوگا اس کا. ایک تو ان کی آواز نہیں آتی. پالنا. ماشاءاللہ. تو مشابہ ہیں سر. پالنا. عمل الصالح یہ بھی بنا لیں, اس طرح بھی بن سکتا ہے. ہاں ٹھیک ہے. سوری. ہاں جی جی. کیسے ہوگا؟ گل, مہناز گل. اس میں صرف ایک چیز تھوڑی سی, مجھے چونکہ آواز ہی نہیں آ رہی, میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ سے وہ کریں. آپ فعلنا عمل الصالح ٹھیک ہوگا کسی حد تک, اور اگر آپ دوسرا وہ کر لیں, عاملہ کا ہم نے ٹیبل بھی کیا ہوا نا, عمل کیا, عاملہ اس نے عمل کیا, اس سے بھی بنا سکتے ہیں. تو آپ اس طرح بھی بن سکتا ہے. جی اس میں مہناز گل. عمل الصالح. جی آگے. سسٹر مہناز گل. سر پلیز اگر یہ دوبارہ بتا دیں. جی ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ نے اگر اس طرح بنا اللہ عمل الصالح اس طرح بنا لیں. ٹھیک ہے. سسٹر مہناز گل اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیں, یہ ویسے ہی ہینڈ ریز کیا ہوا آپ نے. ان کا شاید ڈراپ ہو گیا. جی یہ سسٹر فائزہ نعمان کہہ رہی ہیں سسٹر 11A لیسن میں سورہ اخلاص کی فضیلت کا جواب کیا ہوگا؟ ہاں بالکل صحیح ہے. اخلاص کے حوالے سے ہم نے آپ نے پڑھا نا کہ
आपको, हाँ जी, एक तो 1/3 कुरान के बराबर, ठीक है, 1/3 जी। जी, I think that's all for questions. Is there any other question? So we all wish you all good luck for your mid quiz tomorrow. और हम सब की तरफ से, सारी एक्टिविटीज की तरफ से और मेरी तरफ से आप सबके लिए बहुत सी दुआएं कि अल्लाह ताला आपको उसमें कामयाब करे। हमारी एक कुरान क्विज की बहन है जी, मैं माजरत कल भी भूल गया था जिक्र करना शायद, या सैयदा हुमैरा, उनके वालिद साहब जो हैं सैयद मोहम्मद मसूद गिलानी, वो अपने खालिक हकीकी से जा मिले और उन्होंने मग़फ़िरत की दुआ की दरख्वास्त की थी। आप सब दुआ कर रहे हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके आगे के मामलात को आसान फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और इनके लवाहकीन को, हमारी बहन को अल्लाह ताला सब्र करने की तौफीक अता फरमाए और उस सब्र के बदले में अच्छा अजर अता फरमाए। ठीक है जी, अल्लाहुम्मा सुब्हानकल्लाहुम्मा। भाई एक सॉरी, ये क्या था, लेसन 10 में क्विज नंबर 3 मुझे समझ नहीं आ रही। मुझे क्विज नंबर 3, सॉरी मेरे पास इस वक्त बुक्स नहीं पड़ी हुई, अगर आप मुझे बता दें वो क्या है। सर कौन सा पूछे, 10B में? हाँ वो नहीं, ये है लेसन 10 क्विज नंबर 3। अच्छा, वो तो क्वेश्चन, वो क्विज का पूछ रहे हैं सर, उसमें होगा होमवर्क में। नहीं, लेसन 10 में कह रहे हैं, लेसन 10 में 10 क्विज में नंबर तो आखिरत की हसनात क्या हैं? हाँ, आखिरत की हसनात क्या हैं? हाँ ये है क्वेश्चन नंबर 3 जी। 3 तो यही है 10A का। अगर 10A का कह रही है को लेते हैं तो बड़ा आसान है सिस्टर। तो आपको याद है हमने कहा था आखिरत की हसनात में से क्या क्या है? अच्छे लोगों का साथ, अल्लाह की रजा और खुशनुदी, अल्लाह का दीदार, शिफात, ये सारी चीजें जो हैं, जन्नत का मिलना। जी, अगर आप ये पूछ रही हैं तो फिर ये जी, यहाँ किसी ने हाथ खड़ा किया था शायद। मौत दुनिया से करीब है, क्या मतलब? आई डोंट नो, आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं या आप हैंड रेस करके तो लाइव पूछ लीजिए, इस तरह से चीज जो है वो। चलें, सिस्टर आमना तारिक को ले लेंगे। जी, सिस्टर आमना पूछे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी सर, वो जो होमवर्क आया था जी उससे पूछ रही है शायद, उसमें एक MCQ था ना, ये होमवर्क में था। तो सिस्टर हमारे पास इस टाइम होमवर्क तो सामने नहीं है ना, या तो क्वेश्चन पूछ लें। कौन कह रही हैं? कि मौत दुनिया से करीब किस तरह से? मौत थी, आखिरत थी, बरज़ख थी और एक तीनों सही थे आंसर इसका। मुझे पूछनी है। मौत दुनिया से, आपने ये कौन सा क्विज नंबर क्या बताया, दोबारा बताइए मुझे। 10 वो बाय द वे, बताइए आप में से भी कोई पूछ रहा है होमवर्क 10 का कि होमवर्क की लिस्ट, तो होमवर्क की लिस्ट सारी आपको हमने उसमें डाली हुई है आपके व्हाट्सएप के ग्रुप के अंदर, और उसी लिस्ट में से ये जो सारे होमवर्क हैं, मतलब ऑल 11 अभी तक जितने आपने किए हैं, वो हमने उसमें डाला हुआ है। आपने डैश के मुकाबले में दुनिया हमसे ज्यादा करीब है, ये सवाल था, ये अभी मैंने डाल लिया है कि डैश के मुकाबले में, वो यानी ये पूछा गया कि हम मौत, बरज़ख और आखिरत के मुकाबले में दुनिया हमसे ज्यादा करीब है, अमूमन ये समझते हैं ना, तो उसमें जवाब में क्या आएगा? सब सही है, दैट विल बी अ राइट आंसर। ठीक है जी, चलें। जी, रियल 5S
रियल मी 5S, अपना नाम काइंडली लिख लिया करें। जी पूछिए आप। जी शाजिया नज़ीर अहमद, सिस्टर शाजिया नज़ीर अहमद, अपने आप को अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, आवाज आ रही है? जी जी आ रही है सिस्टर। जी सर, ये मैंने एक क्वेश्चन पूछना था। ये जो आपने वर्कबुक सेंड में पूरे मज़ामीन थे, उसका मैंने प्रिंट आउट निकलवाया हुआ है, उसमें मैं वर्कबुक कर भी रही हूँ और उसी में ना मिड क्विज भी है, तो मैंने ये तकरीबन सारा सॉर्ट आउट किया हुआ है। तो इसमें एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6, जिसमें लिखा हुआ है कि मिसालों की मदद से खाली खाने पुर करें। इस क्वेश्चन की जरा मुझे समझ नहीं आ रही, अगर आप गाइड कर दें तो बंडल ऑफ थैंक्स। वो वैसा तो वैसे सवाल आपको यहाँ नहीं आ रहा, वो डिफरेंट है यहाँ पे। ये तो ऑनलाइन आपका क्विज वाला आएगा ना, वो सैंपल क्विज आपको दिया हुआ था सिर्फ तैयारी के लिए। आपने अगर कर लिया तो बड़ी अच्छी बात है। और जी सर, मैं मैं बता दूं इसमें। हाँ जी जी सर, आपकी आवाज नहीं आ रही। अच्छा जी सिस्टर, मेरी आवाज आ रही है आपको? सिस्टर आपको आवाज आ रही है मेरी? अच्छा, उसके अंदर ये है कि सर टेबल है ना, ऊपर से नीचे को चलना है। दीनुहु दीनुहुम दीनुका दीनी दीनुकुम दीनुना, इस तरीके से आपने इस टेबल को फिल करना है। अगला है अलैहि अलैहिम अलैका अलैया, ये सारे ये टेबल आपने इस तरीके से ऊपर से नीचे को लेकर चलने हैं। इस तरह लाहु लहुम लका, इस तरह वो कह रही है क्विज में, ये सर क्विज में भी यही वाला सवाल है सर। मिड क्विज का क्वेश्चन नंबर 6 में मिसालों की मदद से खाली खाने पुर कीजिए, ये वाला सवाल है। ठीक हो गया, ठीक। तो दैट्स ऑल जी। एनी अदर क्वेश्चंस? तो सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका मिन शुरूरी अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी व मिन सय्यिल अस्काम। अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका हाज़ल वबाई वल मरज़ वल खौफ। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो। क्विज की तैयारी बिल्कुल उस तरह अच्छी सी कीजिए जैसे आप दुनियावी इम्तहानात में पूरे शौक और मेहनत और लगन से करते रहे हैं। तो अल्लाह का कलाम सीखने के लिए भी उसी तरह पूरे जज्बे से कीजिए और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी अता फरमाएगा। अल्लाह हाफिज। आपको अगर कल क्विज से पहले कोई भी बात पूछनी हो, आप किसी भी AQT को भी लिख सकते हैं, मुझसे भी पूछ सकते हैं क्विज से पहले, उसके बाद नहीं जी। अल्लाह हाफिज।